बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं हूँ महरीन सब्तैन, देख रहे हैं आप मेरा यूट्यूब चैनल। नाज़रीन, कुछ बहुत ही अहम खबरें आपके लिए लेकर आई हूँ इस वक्त। सबसे पहले तो लाहौर का इलाका डिफेंस पॉश इलाका है, एक ऐसा इलाका है जहाँ की सिक्योरिटी के बारे में कहा जाता है कि बहुत अच्छी सिक्योरिटी है यहाँ पर, बहुत बड़े बड़े घर हैं यहाँ पर, अमीर उमरा यहाँ पर रहते हैं, बहुत से बच्चे बच्चियाँ जो मुख्तलिफ शहरों से आए हैं, अगर वो थोड़ी बेहतर नौकरी करते हैं तो वो कोशिश करते हैं कि डिफेंस के ही इलाकों में घर या घर का पोर्शन जो है वो रेंट पर ले लें। यहाँ पर ही रेंट पर एक पोर्शन लेने वाली दो लड़कियाँ जो हैं उनके साथ DHA में एक अंदोनाक वाक़या पेश आया और एक बार फिर डिफेंस की सिक्योरिटी के ऊपर भी सवालात उठ गए। दूसरी खबर आपको बताऊंगी कराची से, जहां पर वकील हैं जिनका नाम है इरफान मेहर। उनके कत्ल का केस था, आज से कुछ दिन पहले ये वाक़या सामने आया और इस पर यह कहा गया कि शायद जो वकला की आपस की कोई रंजिशें होती हैं या कोई सियासी पार्टीज़ के साथ जो उनका इत्तेहाद होता है उसकी वजह से शायद वो इस चीज़ का शिकार बने। लेकिन हैरत अंगेज़ तौर पर जब ये मुअम्मा जो है इसे हल किया पुलिस ने तो मालूम हुआ कि इरफान मेहर को कत्ल कराने वाली उनकी अपनी बेवा है। जी हाँ, उनकी अपनी बीवी और इसके अलावा उनके साला और एक साली जो हैं वो इस कत्ल में मुलव्विस हैं। ये सब क्यों किया गया, इस सब की तफसीलात मैं आपको बताती हूँ। उसके बाद आपको बताऊँगी कि कॉलेज जाने वाली एक वैन थी और उस वैन में से एक लड़की ने बाहर छलांग लगाई, शदीद ज़ख्मी हुई, इंतहाई खौफ व हिरास का शिकार थी और उसने क्या बयान दिया और इस वक्त उस इलाके में जो इतना खौफ व हिरास फैला हुआ है ये सब कुछ क्या है। लेकिन सबसे पहले मैं ज़रा आपको कोयटा स्कैंडल के बारे में अपडेट देती चलूँ। कोशिश होती है मेरी कि जो स्टोरीज़ मैंने कवर की हैं उनके ऊपर आपको अपडेट्स ज़रूर दूं। और कोयटा स्कैंडल जहां पर हदायत खिलजी नामी शख्स जो है उसके हवाले से ये हैशटैग जो है ये बहुत ट्रेंड किया और उसमें ये कहा गया कि ये शख्स जो है ये 200 लड़कियों के स्कैंडल में मुलव्विस था। 200 के करीब लड़कियों की वीडियोज़ इसके पास से बरामद हुई जिनके साथ ज़्यादती की गई, जिनकी वीडियोज़ बनाई गई, जिनको मारा पीटा गया, उसके बाद उनको ब्लैकमेल किया गया, फिर उनसे आगे धंधे करवाए गए। बड़ी माज़रत के साथ मुझे ये लफ्ज़ इस्तेमाल करना पड़ता है, ना सिर्फ ये बल्कि उनको फिर आगे फ़रोख्त भी किया गया। ऐसे में खातून जो है, मैं अपनी वीडियो जो है साथ लगा दूँगी, इसमें पूरी डिटेल्स इस केस की मौजूद है। एक खातून जो है उन्होंने फिर आकर शिकायत की, उनकी दो बेटियां जो हैं वो मिसिंग थी 15 और 16 साल की, जिनको कि इस शख्स ने इसी तरह से इस्तेमाल किया और उनको आगे फ़रोख्त कर दिया। और वो खातून जो है उनके हवाले से एक बहुत ही अहम अपडेट आपको देनी है। और एक और खातून सामने आई, उसने आकर भी यही क्लेम किया कि उसके साथ इस तरह से ज़्यादती की गई है नौकरी का झांसा देकर। उस खातून के हवाले से भी लेटेस्ट अपडेट्स जो हैं वो आपको देनी है। और ये जो शख्स हदायत खिलजी, इसे पकड़ तो लिया गया लेकिन इसके कॉन्टैक्ट्स बहुत बड़े बड़े हैं। इसके बारे में कहा जाता है कि बहुत से बड़े बड़े लोगों को ये लड़कियां प्रोवाइड करता था, इसलिए बड़े बड़े हाथ इसके पीछे हैं। यही वजह है कि वो खातून जिसने अपनी बेटियों के लिए दरख्वास्त की थी और ये वो बच्चियां जिनकी वीडियो जो है वायरल हुई थी जिसमें ये दोनों रो रही थी, इनके गलों में पट्टे डाले हुए थे, इन्हें जानवर की तरह ज़मीन पर घसीटा जा रहा था और ये रो रही थी और मदद के लिए दरख्वास्त कर रही थी और उनसे माफ़िया मांग रही थी और ये सब कुछ जो है सारी दुनिया ने देखा। अब ये खातून जो है, जो इन बच्चियों की वालदा हैं, ये लापता हैं, मिसिंग है, इनके बारे में कुछ पता नहीं इस वक्त ये कहाँ पर है। इनके घर के बाहर ताला लगा है, इनका फ़ोन रिसीव नहीं हो रहा, बंद है और पुलिस जो है वो कह रही है कि हम ताहाल पता लगाने की कोशिश कर रहे हैं। बच्चियों के हवाले से ये पता लगा कि वो बच्चियाँ जो है अफ़गानिस्तान में है, लेकिन कहाँ हैं इस बारे में भी अब कुछ नहीं पता लग पा रहा। हुकूमत पाकिस्तान की तरफ से कोशिश की जा रही है कि उन बच्चियों को बाजियाब कराया जाए। आगे चलते हैं, जो तीसरी खातून जिसने सामने आकर ये बयान दिया कि उसके साथ भी हदायत खिलजी ने ज़्यादती की है, उसका मेडिकल हुआ है, मेडिकल में ज़्यादती साबित हुई है। अब DNA जो है टेस्ट से ये मैच किया जाएगा कि ज़्यादती करने वाला शख्स हदायत खिलजी है कि नहीं। एक और शख्स जो कि इस केस में नामजद है, एक तो हदायत खिलजी था, उसका भाई था, साथ में ये तीसरा शख्स जिसका नाम इस खातून ने भी लिया, जिसका नाम नज़ीर उर्फ शानी है, ये इस वक्त रूपोश है और पुलिस जो है इसको ढूंढने के लिए अभी तक छापे मारी है, लेकिन अभी तक इसका कुछ पता नहीं है। तो ये था कोयटा के तारीख के बदतरीन स्कैंडल के बारे में लेटेस्ट अपडेट्स मैंने आपको बताई। अब मैं आ जाती हूँ आगे। अगली खबर जो है वो कराची के वकील की दूंगी और फिर मैं DHA की तरफ आऊँगी। कराची के वकील हैं इरफान मेहर। इरफान मेहर को कत्ल किया गया और किस तरह से कत्ल किया गया। वो अपने घर से निकले बच्चों को लेकर स्कूल जाने के लिए, रास्ते में गोली मारी गई। इनको गोली मारने वाला एक शख्स जो मोटर बाइक पे सवार था। बाद में पुलिस ने जब तमाम तरीक़ों से जो उनके तरीके होते हैं उनसे जब ट्रेस किया तो पता लगा कि ये शख्स जो है इरफान मेहर का साला है। जब इसको पकड़ा गया और इसे पूछा गया कि इसने ऐसा क्यों किया, अपनी बहन का सुहाग क्यों उजाड़ा, तो इस शख्स ने फिर जो बातें बताई वो बड़ी हैरानकुन है। इस शख्स ने बताया कि मैंने अपने बहनोई को कत्ल किया अपनी बहन के कहने पर, और इस कत्ल में उसके साथ सिर्फ उसकी वो बहन जो उसकी बीवी है नहीं शामिल, बल्कि इसकी एक और बहन यानी कि इरफान मेहर की एक और साली इस काम में शामिल है। दो बहनें और एक भाई, इन्होंने मिलकर इरफान मेहर का कत्ल कैसे किया
وہ بھی سنیے گا اور اس کے پیچھے محرکات کیا تھے۔ بیسیکلی ان میاں بیوی کی بنتی نہیں تھی اور خاتون ذرا لالچی تھی، اور اس کا بھائی جو ہے یہ 30 لاکھ کے قریب قرضوں میں ڈوبا ہوا تھا اور اس کے حالات کافی برے جا رہے تھے، اور اس کی بہن نے اس کو لالچ دیا، اس کو 1.5 لاکھ روپیہ دیا کہ یہ موٹر بائک اور تمام چیزیں یعنی کہ اسلحہ جو ہے وہ خریدے اور اس کے بعد اس شخص کو قتل کرے، کیونکہ اس کے پاس 70 سے 80 لاکھ روپیہ کی پڑا ہوا تھا، جو اس کی بہن کا خیال تھا کہ اس میں سے کچھ اپنے بھائی کو دے گی کہ وہ اپنا قرضہ اتارے، باقی وہ خود استعمال کرے گی۔ گھریلو ناچاکی تھی، آپس میں بنتی نہیں تھی، اور ایسے میں اس نے اپنے شوہر کو قتل کرنے کی پلاننگ کی، جس میں اس نے اپنی ایک اور بہن کو شامل کیا اور اپنے بھائی کو شامل کیا، لیکن کہتے ہیں نا کہ 100 دن چور کے ایک دن کوتوال کا۔ اگلی خبر کی طرف آتے ہیں، اور اگلی خبر جو ہے وہ ہے ایک اسکول جانے والی وین کی، اور اس وین میں ایک بچی جو ہے اس نے چھلانگ ماری، اور یہ علاقہ جو ہے میں اس بارے میں بھی آپ کو بتا دوں کہ یہ کون سا علاقہ تھا اور کہاں پر یہ واقعہ جو ہے یہ پیش آیا۔ یہ بیسیکلی یہ واقعہ ہے آزاد کشمیر ضلع جہلم ویلی کا۔ یہاں پر بیسیکلی ایک وین جاری تھی، اور اس وین میں سے ایک لڑکی نے چلتی وین میں سے اور تیز چلتی ہوئی وین میں سے اس نے نیچے چھلانگ ماری، اور یہ نیچے گری، بری طرح زخمی ہوئی۔ لوگوں نے اس کو سنبھالا، لیکن یہ بچی جو ہے یہ ڈری ہوئی تھی اور کافی دیر جو ہے پریشان رہی۔ اس سے جب سوال جواب کیے گئے تو اس نے کچھ ڈفرینٹ باتیں بتائیں، لیکن ایک بات جو اس نے بتائی وہ بڑی خوفناک تھی، وہ یہ تھی کہ میرے علاوہ اس وین کے اندر 2 اور لڑکیاں بھی تھیں، 2 اور طالبات بھی تھیں، اور ہمیں اغوا کرنے کی کوشش کی جا رہی تھی۔ اس بچی نے یہ بھی بتایا، پہلے اس نے یہ کہا کہ میں اسکول سے گھر کی طرف جا رہی تھی، راستے میں مجھے اس وین نے پکڑ لیا، مجھے انہوں نے گھسیٹ کے وین کے اندر کر دیا۔ اس سے بھی پہلے جب لوگوں نے اس سے کچھ پوچھا تھا تب اس نے بتایا تھا کہ میں نے اشارہ کر کے وین کو روکا، میں گھر جانے کے لیے لفٹ لی، اور اس کے بعد انہوں نے مجھے زبردستی اغوا کرنے کی کوشش کی، اور اس وین کے اندر آلریڈی 2 لڑکیاں موجود تھیں۔ اب یا تو ایسا ہے کہ چونکہ بچی ہے، کم عمر ہے، 12 سے 14 سال اس کی عمر بتائی جا رہی ہے، اور یہ لڑکی جو ہے یہ گھبرا گئی ہے اور یہ نہیں بتانا چاہتی کہ میں نے لفٹ لی۔ کئی دفعہ بچوں کو ڈر ہوتا ہے کہ گھر سے ڈانٹ پٹے گی، مجھے کہا جائے گا کہ تم کیوں انجان گاڑی میں تم نے لفٹ لی، لیکن اس گاڑی میں وہ سوار ہوئی، اور اندر جو اس نے مناظر دیکھے اس میں اس نے یہ بتایا کہ ان بچیوں کو مارا پیٹا جا رہا تھا، ان کے منہ پہ ہاتھ رکھا ہوا تھا، اور ہمیں زبردستی جو ہے ہمارے ہاتھ پاؤں باندھ کر ہمیں لے جانے کی کوشش کی جا رہی تھی، لیکن اس سے پہلے کہ وہ میرے ہاتھ پاؤں باندھتے میں نے چھلانگ لگا دی گاڑی سے۔ لیکن اس گاڑی کے اندر 2 لڑکیاں اور تھیں، جس کے بعد پولیس جو ہے وہ ایکٹیو ہوئی، انہوں نے کوشش کی تمام ناکوں پر ہر جگہ کہ اس طرح کی وین جیسے ہی ملے اسے روکا جائے، لیکن چونکہ نہ کوئی کیمراز کا ارینجمنٹ ہے، نہ سیف سٹی کیمراز والی کوئی صورتحال ہے وہاں پر، نہ CCTV کیمرہ کی کوئی فوٹیج ایسی اویلیبل تھی، لیکن یہ بڑی خوفناک صورتحال ہے کیونکہ اس علاقے میں بہت سے اسکولز ایسے ہیں جہاں کے بچے جو ہیں وہ پیدل اپنے گھروں تک جاتے ہیں، چھوٹا علاقہ ہے، گھر قریب واقع ہیں، اور ایسے میں ان جگہوں پر پیدل گھروں میں جانے کا بچوں کا بہت رواج ہے، اور لوگوں میں خوف و ہراس ہے کہ کہیں ہمارے بچوں کے ساتھ کوئی اس طرح کا واقعہ پیش نہ آ جائے، اور ایک چلتی ہوئی وین جو ہے بچوں کو گھسیٹ کر اگر گاڑی میں اندر کھینچ لے تو واقعتاً یہ بڑا ہی خوفناک ہوتا ہے۔ آخری اور سب سے اہم خبر کی طرف آتی ہوں۔ سب سے اہم اس لیے کہہ رہی ہوں کیونکہ یہ ایک ایسا واقعہ ہے، میں ابھی سے پہلے بھی بہت سے DHA کے اندر کیسز جو ہیں وہ رپورٹ کر چکی ہوں، اور جو کلیم کیا جاتا ہے کہ DHA کے اندر بڑی اچھی سیکیورٹی ہے اور موبائل وینس پولیس والوں کی گھوم رہی ہوتی ہے، بالکل ایسا ہوتا ہے، لیکن اس کے باوجود DHA کے اندر سے میں نے بہت ہائی پروفائل کیسز رپورٹ کیے، اور اب ایک اور ایسے ہی ہائی پروفائل کیس جو ہے وہ DHA کے اندر رپورٹ کیا جا رہا ہے۔ DHA میں جو DHA 1, 2, 3 لاہور کے علاقے ہیں وہاں پہ چوریوں کے حوالے سے بہت سی وارداتیں تو رپورٹ ہوتی رہتی ہیں۔ اب ایسے میں کیا ہوا، یہ 2 لڑکیاں، کیونکہ بہت سے لوگ جو ہیں مختلف شہروں سے آ کے جب ادھر آباد ہوتے ہیں، فلیٹس گھر کرائے پہ لیتے ہیں، یہاں پہ ان 2 لڑکیوں نے ایک گھر جو ہے اس کا پورشن جو ہے وہ کرائے پہ لیا ہوا تھا۔ یہ لڑکیاں جب گھر پہ اس وقت موجود تھیں، گھر کے اندر ایک شخص جو ہے وہ داخل ہوتا ہے، اور وہ شخص جو ہے اس کو ٹریس کر لیا گیا ہے، وہ کچھ ایسا ابھی تک جو میری اطلاعات ہیں، یہ لڑکیاں اس شخص کو جانتی ہیں، وہ شخص ان کے گھر کی ریکی تو کرتا رہا ہے، لیکن کوئی ان کے ساتھ ان کا جان پہچان کا معاملہ ہے، لیکن ابھی شاید ڈر اور گھبراہٹ میں انہوں نے رپورٹ جو ہے پوری ٹھیک طرح سے لکھوائی نہیں ہے، لیکن جیسی معلومات ملے گی میں آپ کو ضرور بتاؤں گی، کیسز کی اپڈیٹ میں ضرور دیتی ہوں۔ اب ایسے میں کیا ہوا کہ یہ لڑکیاں جو ہے یہ گھر میں تھیں، اور یہ شخص جو ہے یہ گھر کے اندر داخل ہوتا ہے، اور گھر کے اندر داخل ہونے کے بعد یہ ملزم جو ہے ایک نہیں تھا ملزم، بلکہ ساتھ میں اس کے 2 ملزم اور بھی تھے، اور یہ گھر میں داخل ہوتے ہیں، یہ ان دونوں لڑکیوں کے ساتھ زیادتی کرتے ہیں۔ گھر میں جتنا بھی ان کے پاس پیسے کو 45,000 کے قریب یہ بتاتی ہیں کہ پیسے جو گھر میں اس وقت پڑے تھے وہ بھی انہوں نے لے لیے، 3 کے قریب موبائل فونز تھے جو کہ انہوں نے ان سے لے لیے۔ 2 افراد جو ہیں اس میں فرار ہو گئے ہیں، ایک ملزم کو گرفتار کر لیا گیا موقع سے، کیونکہ جس وقت بھاگنے کی کوشش کر رہا تھا ان لڑکیوں نے شور مچایا، اور اس وقت ایک ملزم کو گرفتار کیا گیا، اور یہ کہا جا رہا ہے کہ اس ملزم کو CCTV کیمرے سے شناخت کیا گیا ہے۔
अच्छा, पुलिस का कहना है कि गिरफ्तार मुलजिम की शनाख्त उन्होंने कर ली है। सीसीटीवी कैमरे में इसी शख्स की शक्ल आ रही है जो कि घर से बाहर निकल रहा था और जिस पे कि गुमान हुआ कि यही वो शख्स है जो कि अंदर से बाहर आया है। 3 मोबाइल फ़ोन 45,000 रुपये उन्होंने छीने और बच्चियों का मेडिकल जो किया है वो उसके मुताबिक उनके साथ ज़्यादती जो है वो शो हुई है। और वज़ीर आला पंजाब उस्मान बुज़दार ने इन 2 लड़कियों के साथ डिफेंस में होने वाली ज़्यादती पर CPO से रिपोर्ट तलब की है। बहुत ही तशवीशनाक मामला है और वालिदैन जो है वो सख्त तशवीश में मुब्तला हैं कि बच्चियां जो है वो कहीं भी महफूज नहीं हैं और ऐसे पौश इलाकों में भी ऐसी ऐसी वारदातें हो जाएंगी कि ना सिर्फ चोरियां बल्कि बच्चियों के साथ ज़्यादती भी हो जाएगी, तो फिर इंसान कहाँ सेफ महसूस करेगा। मुझे बहरीन सब्तैन को इजाज़त दीजिएगा, अपनी दुआ में मुझे भी याद रखिएगा। अब तक बहुत ख्याल रखिएगा। अल्लाह हाफ़िज़।